वेलकम बैक नाज़रीन। हमारी गुफ्तगू हो रही है डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा से। डॉक्टर साहब, मैं एक पहले छोटा सा आपसे सवाल पूछना चाह रही हूँ। वो जो आप 17 अगस्त 2000 का लेटर बता रहे हैं जो अल्ताफ हुसैन साहब ने मुशर्रफ साहब को लिखा था, आपको लगता है कि अगर मैं कांटेक्ट करूँ मुशर्रफ साहब को तो वो उसको बैकअप करेंगे, उनके पास वो लेटर होगा? आपको लगता है ये तो मुशर्रफ साहब ईमान पे है कि वो करेंगे या नहीं करेंगे। कि वो ऑन करेंगे या नहीं? जो हामिद मीर ने जो कल बात कही कि मुशर्रफ साहब ने कहा था कि मैं उनसे 6 गोलियां अल्ताफ हुसैन सर में उतारना चाहता हूँ, वो ट्रेटर है, पाकिस्तान है, तो पहले वो चीज कंफर्म करें, फिर बेशक ये लेटर भी कंफर्म कर लीजिए। इस लेटर में भी ISI के खिलाफ शिकायत है और वही रोना पीटना जो 2000 में था, उससे पहले से मियां नवाज शरीफ की हुकूमत हो, पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, या दिल्ली वाले जनरल मुशर्रफ की हुकूमत हो जो उनका अपना था, जो इनके 12 मई के कत्लों कराची में करने के इस्लामाबाद में दोनों हाथ से करके कह रहा था कि मेरी ताकत निकली, ये मेरी ताकत है, जिससे 57 लोग मार दिए। तो एक दूसरे को फोन भी करते हैं, खत भी लिखते हैं फौज के खिलाफ, और ये कहते हैं कि हम मजलूम हैं। अच्छा, मुझे अब थोड़ा सा हम आ जाते हैं नेटो कंटेनर्स वाले इशू की तरफ। तो जो नेटो के कंटेनर्स के बारे में बाबर गौरी साहब का कल मैं बयान सुन रही थी, तो उनका ये कहना था कि कंटेनर्स कहाँ से गायब हुए। उनका कहना है कि वो पोर्ट से गायब नहीं हुए। अब अगर एक दफ़ा कंटेनर्स पोर्ट से निकल जाते तो इसका मतलब है उनकी ज्यूरिसडिक्शन खत्म हो जाती है। अब वो अगर सिंध में गायब हुए तो आप होम मिनिस्टर थे, अगर वो अफगान ट्रांजिट के रास्ते में बीच में कहीं जाते हैं तो फिर वो फेडरल एडमिनिस्ट्रेटेड एरिया आ जाता है, फेडरल गवर्नमेंट का एरिया होता है। तो फिर चोरी हुए तो अगर आपके दौर में हुए थे तो आपने FIR क्यों नहीं बनवाई? मेरे दौर में कंटेनर चोरी नहीं हुए। जो कंटेनर चोरी हुए हैं जब जनरल मुशर्रफ साहब थे यहाँ पे मौजूद, और प्रोविंस में ये गवर्नमेंट के हिस्सेदार थे। फेडरल मिनिस्टर उस वक्त भी पोर्ट्स एंड शिपिंग के गौरी थे, और दो इनके जो बहनोई और साले इनके वो प्रोविंस में होम मिनिस्टर थे। उस वक्त ये मस्तियां करते थे। मेरे दौर में अगर मस्ती करते तो मैं उसी टैंक कंटेनर के ऊपर इनको टांग देता। बात यह है कि मैं अपना काम करता रहा हूँ। मैंने अपने होम मिनिस्ट्री में इनके शहजादों को भी नॉमिनेट किया, केसेस में पकड़ने की कोशिश की है। इनका एक प्रोविंशियल मिनिस्टर है निसार तंवर, और एक इनके है मंगी जो इनका कमेटी का मेंबर है। उसके लिए इन्होंने कितने नाक रगड़े मेरे सामने कि इनका केस खत्म करा दो, मैंने नहीं किया। आज भी वो जैकबाद में स्पेशल कोर्ट में वो पेंडिंग है और लोग पकड़े गए। ये दोनों एक्सकॉन्डर है उस केस में। तो मैंने तो किसी चीज में इनको नहीं बख्शा, और मैं इनको आइंदा भी नहीं बख्शूंगा। अच्छा, एक आप थोड़ा सा और दूसरे सवालों की तरफ आते हैं कि मुत्तहिदा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे जब आप तबसरा कर रहे थे तो मैं वो भी सुन रही थी, तो आपने मुस्तफ़ा कमाल साहब को ये कहा कि जी वो एक ऑपरेटर थे, आप जमींदार थे, जागीरदार थे। इस तरह कहना कहाँ का इंसाफ है, और क्या गरीब और मुतवासित तबके से होना गुनाह है? बिल्कुल गुनाह नहीं। मैंने ये कब कहा? मैंने सिर्फ ये कहा, वो बार बार मेरे लिए वो ये कहते हैं हमेशा कि ये जागीरदार है या वडेरा है। न हम वडेरे हैं, न जागीरदार या होती थी। हर सिंधी को ये लेबल करना चाहते हैं वडेरा और जागीरदार, और फिर ये क्योंकि आपने साथ ही में ये भी कहा था कि वो बेस्ट मेयर थे, ये भी कहा था आपने। आपने ये भी कहा था कि वो बेस्ट मेयर थे पाकिस्तान के। अब वो अगर मेरा सरकास्टिक वे भी नहीं समझ सकते, वो इतने भोले भाले हैं, तो इतने भोले भाले को अपना माउथ पीस करके नेशन के सामने बिठा के अपने को इनोसेंट प्लीड कर रहे हैं, तो ये भी इनकी ट्रेजेडी है। मैं तो बड़ा खुश हुआ तो ऐसे बंदे को बिठाया। बेस्ट मेयर वो कभी भी नहीं थे। थर्ड बेस्ट मेयर ऑफ द वर्ल्ड ड्रामा करके गले गिर के अल्ताफ हुसैन ने इसकी चुमिया ली नेशन के सामने और दाद दी। पूरा ड्रामा कॉन्कॉस्टेड स्टोरीज बनाई। पूरी दुनिया में ये बेस्ट मेयर हो गए। फ्लाईओवर बना के, फ्लाईओवर कोई भी बना सकता है। जो इन्होंने काम किए हैं, अरबों खरबों रुपए के काम कराची में किए और हैदराबाद में, मैं मानता हूं, लेकिन उसमें कितनी किकबैक थी, क्यों नहीं उसकी ऑडिट करने देते हैं? ऑडिट हर डिपार्टमेंट की होती है, इवन आपके चैनल की भी ऑडिट एवरी ईयर होती है।
یہ اپنے آڈٹ کیوں نہیں کرواتے؟ سر یہ تو نہ کہیں، آپ نے یہ تو مانا ہے کہ انہوں نے اچھے کام کیے ہیں، مطلب یہ تو زیادتی ہو گئی، انصاف کریں۔ بالکل بالکل، اور لوگوں کو ڈپرائز کر کے، یاری کو ڈپرائز کر کے، ملیر کو ڈپرائز کر کے، اور ابراہیم کہنا ہے انہوں نے مبارک ولیج کو ڈیولپ کیا اور بہت سارے علاقوں کے نام لیے تھے، انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ڈیولپ کیا ہے، پانی کے کنیکشن دی۔ جی جی، جی نے ایک فاؤنٹین بنایا، وہ 36 کروڑ روپے کا، کیا کراچی میں سب کو صاف پانی پینے کا ملتا ہے، ہیلتھ فیسلٹی سب کو ہے، ایجوکیشن سب اردو اسٹیشن کو کراچی میں اویلیبل ہے، تو وہ کیا ضرورت تھی وہ 36 کروڑ یا 34 کروڑ یا 24 کروڑ روپے کا ایک فوارہ لگانے کا، جو کہ آج چلتا بھی نہیں ہے؟ کیا ضرورت ہے 72 کروڑ روپے کا پارک بنانے کا؟ کیا چھتیں سب اردو اسپیکنگ نیشن کے پاس چھت موجود ہے؟ جو کلکٹن پہ پارک بنا دیا گیا 72 کروڑ روپیز کا۔ سر مین میخے نکالنے والی بات ہے، یہ تو خیر انہوں نے کام کیا، یہ آپ بھی دل میں جانتے ہیں، چلیں یہ تو پتا ہے، چلیں مان لیں اس بات کو نا۔ مجھے پلیز 5 ارب روپے دلا دیں، خدا کی قسم میں بدین کو پیرس بنا دوں گا۔ اچھا 5 ارب کا، اچھا چلیں ایک اور، میرا کیونکہ وقت بہت شاید کم رہ گیا ہے، میں آپ سے ایک اور سوال، یہ دل نہیں مانتا سر کہ زرداری صاحب آپ کے اتنے قریبی دوست، اتنے درینہ دوست، کالج میں ساتھ، کلاس فیلو، روم میٹس رہ چکے ہیں، پھر آپ کا خود کہنا ہے کہ جی آپ دوستوں میں جیسے کہ پاس تھوڑا سا اگر میں نے پڑھا ہے آپ کا تو اس میں آپ دوستوں میں لیڈر تھے، آپ لوگوں کا ایک گروپ تھا، اور زرداری صاحب نے آپ کو بزنس شروع کرایا جس کو آپ نے کنفرم کیا ہے، پھر زرداری صاحب کی نوازشوں کا بھی آپ نے ذکر کیا تھا اپنی پریس کانفرنس میں، تو اب دل نہیں مانتا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اور زرداری صاحب ایک ساتھ نہ ہو، یہ ذرا مشکل محسوس ہوتا ہے، اور پھر وہ تھوڑا سا لیاری کا ووٹ بینک ہاتھ سے جا رہا تھا تو وہ اب ووٹ بینک تو آپ کے پاس آ گیا ہے۔ دیکھیں پہلے تو یہ پھر دوبارہ آپ نے بہت لمبی چوڑی ایک اسٹیٹمنٹ دی جس میں چند حقائق نہیں ہے، تھوڑی ڈسٹارشن ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ آصف صاحب اور میں کبھی کلاس میٹ نہیں رہے، وہ میرے سے سینئر تھے۔ اچھا چلے کالج میں تو ساتھ ہے نا۔ اور دوسری بات کہ ہم روم میٹ کبھی نہیں رہے کیونکہ ان کا ہاسٹل جناح ہاؤس تھا، میرا ہاسٹل لیاقت ہاؤس تھا، الگ الگ ہاسٹلز میں تھے، تو ہم روم میٹ بھی کبھی نہیں رہے، تو یہ آپ کی دونوں باتیں غلط ہیں۔ اچھا چلے میں آپ دوست نہیں تھے، یہ تو مان لے آپ درینہ دوست بھی نہیں ہیں، مطلب چلے میرے سارے فیکٹس غلط۔ نہیں، میں دوست تھا، بلکہ میرے بھائیوں سے زیادہ ان سے قریبی ریلیشن شپ تھی ہے، اور انشاءاللہ مرتے دم تک رہے گی۔ میرے پہ نوازش ہے ان، تو اگلا الیکشن پیپلز پارٹی سے جیت رہے ہیں آپ؟ جی اگلا الیکشن پیپلز پارٹی سے جیت رہے ہیں آپ؟ میں جو میرا جو ویلیو ہے یا میری جو حقیقت ہے وہ ایک پیپلز پارٹی کے چھوٹے سے کارکن کی ہے۔ بہت شکریہ ذوالفقار مرزا، ہم سے گفتگو کر رہے تھے، سابق صوبائی وزیر داخلہ سندھ رہ چکے ہیں اور بہت انٹرسٹنگ ان سے گفتگو رہی۔ ناظرین میرے شو کا وقت ختم ہو گیا، آپ کو کیسا لگا مجھے ای میل کر سکتے ہیں کب تک @dawnnews.tv۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔